अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इश्तियाक अहमद नावल डायरी का भूत शो की सीरीज। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। लेकिन जनाब, आपको इस हमलावर को पकड़ने की कोशिश भी तो करनी चाहिए। अभी वो ज्यादा दूर नहीं गया होगा। अकबर राठौर ने जलाली नूर को मशवरा दिया। ओह हाँ, मैं चलता हूँ। यहाँ का काम तो बाद में मुकम्मल कर लिया जाएगा, यानी बयानात लेने का। ये कहते हुए जलाली नूर फौरन दरवाजे से निकल गया। हैरत है, ये साहब तन्हा ही आए थे। अकबर राठौर बड़बड़ाए। अफसोस, हम डायरी गंवा बैठे। अब अगर जमाली भाई आ गए तो हम इसका पैकेट कहाँ से देंगे? आफताब बड़बड़ाया। दिमाग तो नहीं चल गया? इसे पैकेट देने की क्या जरूरत है? हम तो इसे पुलिस के हवाले करेंगे। लेकिन हम इसके दिए हुए 5,000 का क्या करें? इशफाक बोला। अगर वो आया तो उसे कानून के हवाले करने के साथ साथ रकम भी कानून के हवाले कर दें। इसके अलावा हम और कर ही क्या सकते हैं? मैंने कहा। बिल्कुल ठीक, अकबर राठौर ने तायद की। लेकिन भाईजान, सवाल ये है कि ये मामला क्या है? आखिर इस बेचारे प्रोफेसर सबूरी साहब को क्यों हलाक किया गया? क्या वाकई इन्होंने कोई हैरत अंगेज चीज इजाद कर ली थी? और क्या इन्हें इसी शख्स जमाली भाई ने हलाक किया है? पता नहीं, ये तो तफ्तीश करने से पता चलेगा। इखलाक बोला। तो क्यों ना हम इस मामले में सरगर्म हो जाएं? क्या फायदा? हमें भला क्या मिलेगा? आफताब ने मुंह बनाया। इसी वक्त डॉक्टर साहब आ गए। इन्होंने अब्बाजान और अम्मी जान को एक एक इंजेक्शन दिया और इनके होश में आने का इंतजार करने लगे। जल्द ही इन्होंने आंखें खोल दी। अब्बा जान, क्या हुआ था? बैरूनी दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी थी। मैंने दरवाजा खोला ही था कि किसी ने सर पर कोई वजनी चीज दे मारी। मैं गिरा तो तुम्हारी अम्मी मेरी तरफ मुड़ी। इनके सर पर भी वही चीज मारी गई। इसी वक्त मैं बेहोश हो गया। तो क्या अम्मी जान हमलावर पैकेट ले जाने के लिए कामयाब हो गया? पैकेट? अच्छा, वो अमानत। अम्मी जान सोचने के अंदाज में बोली। शायद अभी इनका जहन पूरी तरह बेदार नहीं हुआ था। जी हाँ, वही। मैं बेचैन होकर बोला। भला हमलावर वो पैकेट किस तरह ले जा सकता है? इन्होंने कहा। जी, ये आप क्या कह रहे हैं? ले क्यों नहीं जा सकता? इसलिए कि पैकेट तुमने मुझे दिया था। अगर वो तुम्हारे पास होता तो जरूर ले जाने में कामयाब हो गया था। कमाल है। अगर पैकेट इसे नहीं मिला तो फिर वो इतनी जल्दी चला क्यों गया? मैं हैरान रह गया। बात दरअसल ये है कि पैकेट तो वो ले गया है, लेकिन नकली पैकेट ले गया है। क्या मतलब? हम एक साथ चिल्लाए। अकबर राठौर भी चौंक उठे। अगरचे वो कमरे से बाहर मौजूद थे, लेकिन मैं इन्हें देख सकता था। वो कमरे के अंदरूनी मनाजिर को पूरी तरह नहीं देख रहे थे। हाँ ठहरो, मैं तुम्हें वो पैकेट देती हूँ जो तुमने मुझे दिया था। ये कहकर वो उठने लगी। अरे अरे, आप हरकत ना करें। डॉक्टर साहब बोले। मुझे कुछ नहीं हुआ। डॉक्टर साहब फिक्र ना करें। ये कहकर वो अलमारी तक आई। इसे खोला और किताबों की एक लाइन में से वो पैकेट निकालकर मेरी तरफ उछाल दिया। मैंने इसे दबोच लिया। उधर अम्मी जान कह रही थी। मैंने बिल्कुल इस जैसा एक दूसरा पैकेट तैयार कर लिया था। इसके अंदर एक पुरानी डायरी रख दी थी। हमला आवर इसे ले गया है क्योंकि वो इस वक्त मेरे हाथ में था जब हमला हुआ। ओह, हम सब के मुंह से निकला। अब हम पैकेट लेकर बाहर आए। क्या किया जाए अंकल? जमाली भाई कातिल नहीं तो मुजरिम जरूर है, इसलिए ये पैकेट कम से कम इसके हवाले नहीं किया जा सकता। क्या खबर प्रोफेसर सबूरी ने इसमें कोई ऐसा फार्मूला दर्ज किया हो जो मुल्क और कौम के लिए बहुत ही खास नोयत का हो? इस सूरत में इसे खोलकर देखने में कोई हर्ज नहीं। इसके बाद हम इसे महफूज हाथों में दे देंगे। और पुलिस स्टेशन महफूज हाथ नहीं है, वहाँ रिश्वत आम चलती है। लालच में आकर वो इस पैकेट का सौदा भी कर सकते हैं। अकबर राठौर ने जल्दी जल्दी कहा। तो आप इसे खोलने की इजाज़त देते हैं? हाँ बिल्कुल, वो बोले। मैंने इसका कागज़ उतारना शुरू किया। बाकी लोग बेचैनी के आलम में डायरी के नमूदार होने का इंतजार करने लगे। ऐन इसी वक्त यह दस्तक हुई। हम सब चौंक उठे। दस्तक घर वाले दरवाजे पर हुई थी। थोड़ी देर पहले हमलावर भी इसी दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ था। हमने सवालिया नजरों से एक दूसरे की तरफ देखा। फिर मुझे कुछ ख्याल आया। दस्तक देने का अंदाज कुछ जाना पहचाना सा है। तो फिर सोच क्या रहे हो? दरवाजा खोल दो। अकबर राठौर बोले। ये भी तो हो सकता है कि मुझे धोखा हुआ हो। कोई बात नहीं, मैं देख देख लूंगा। तुम दरवाजा खोल दो। अकबर राठौर बोले। मैं डरते डरते दरवाजे तक पहुंचा। यूं महसूस हो रहा था कि जो ही मैं दरवाजा खोलूंगा एक वजनी चीज मेरे सर पर आ लगेगी और मैं तड़ से गिरकर बेहोश हो जाऊंगा। ये भी हो सकता है कि जारी जर्ब कारी बैठे और मैं दूसरी दुनिया को सुधार जाऊं। लेकिन दरवाजा तो खोलना ही था। चुनांचे खोलकर मैं दरवाजे की ओट में चला गया। इसी वक्त मक्खन ने चहक कर कहा।
ارے یہ تو اپنے انکل کاشان ہیں۔ میں یکدم سامنے آ گیا، لیکن پھر ہم دھک سے رہ گئے۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ آنے والے انکل کاشان تھے، لیکن ان کے چہرے پر موت کی سی سنجیدگی طاری تھی۔ خالی خالی آنکھوں سے ہمیں دیکھتے ہوئے وہ اندر آ کر کرسی پر بیٹھ گئے، نہ سلام کیا نہ کوئی بات کی، اور اب ہم انہیں اور وہ ہمیں گھور رہے تھے۔ پھر کئی سیکنڈ کے بعد ان کی آواز سنائی دی۔ ان کے منہ سے نکلنے والے جملے نے ہمیں اور بھی سٹپٹا دیا۔ وہ بولے، یہ تم نے کیا کیا شوکی؟ کیا مطلب انکل؟ میں نے کیا کیا ہے؟ تمہیں وہ پیکٹ بطور امانت نہیں رکھنا چاہیے تھا۔ اب جلالی نور تمہارے خلاف ایک طوفان برپا کر دے گا۔ وہ کیسے؟ میں نے حیران ہو کر کہا۔ اس طرح کہ تم لوگ ہر معاملے میں ٹانگ اڑا بیٹھتے ہو، اور یہ کہ تم لوگوں کی وجہ سے اس مرتبہ کس قدر بڑا نقصان ہو گیا ہے۔ کون سا نقصان انکل؟ آفتاب مسکرا کر بولا، ابھی ابھی مجھے جلالی نور نے فون پر ساری بات بتائی ہے۔ میں سیدھا ادھر چلا آیا، لیکن انہوں نے آپ کو یہ تو نہیں بتایا کہ اصل پیکٹ کی بجائے نکلی پیکٹ حملہ آور لے گیا ہے؟ کیا کہا؟ نکلی پیکٹ؟ وہ کیسے؟ انہوں نے حیران ہو کر کہا، جی ہاں، اور یہ ہماری امی جان کی مہربانی سے ہوا۔ یہ دیکھیے، اصلی پیکٹ یہ ہے، اور اب ہم اسے کھول کر دیکھ رہے ہیں۔ یا اللہ، یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ کیوں؟ کیا آپ کو یقین نہیں آیا؟ جلالی نور بہت بری طرح گرج رہے تھے۔ اب میں سوچ رہا ہوں کہ ان کا کیا حال ہوگا جب اصلی پیکٹ تم لوگ انہیں دو گے۔ وہ مسکرائے، ہم انکل کے راٹھور کے مشورے سے اسے کھول رہے ہیں، آپ بھی موجود ہیں، یہ اور بھی اچھا ہے۔ تو پھر یوں کرو کہ یہ میرے ہاتھ سے کھلوا لو، اس میں بچت کا پہلو ہے۔ چلیے، یوں ہی صحیح۔ انکل کاشان نے پیکٹ کو کھولنا شروع کیا۔ سب کا ہمارے بے چینی کے برا حال تھا۔ اسی وقت دروازے کی گھنٹی بجی، انداز اور بھی جانا پہچانا تھا۔ حیرت ہے، انکل فرانی کس طرح آ گئے؟ میں نے کہا اور اٹھ کر دروازہ کھول دیا۔ وہاں واقعی انکل فرانی کھڑے تھے۔ السلام علیکم انکل، آپ کی اچانک آمد پر ہم سب کو حیرت ہے، میں بولا، جبکہ مجھے 1% بھی حیرت نہیں ہے۔ وہ کیسے؟ اس لیے کہ مجھے ارشد نے فون پر سارے حالات بتائے ہیں۔ اوہ، ارے ارشد کہاں ہے؟ لو، وہ بیچارہ تو دفتر میں ہی موجود ہے۔ اخلاق، اسے بھی یہیں بلا لو۔ لیکن یہاں کیا ہو رہا ہے؟ میں انکل کو بھی حالات سنانے لگا۔ اخلاق ارشد کو بلا لایا۔ آخر سب پھر پیکٹ کی طرف متوجہ ہو گئے۔ اب انکل فارانی بھی بے چینی کے عالم میں اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اوپر والا کاغذ اتر گیا تو نیچے ایک اور کاغذ لپٹا نظر آیا۔ انکل کاشان اسے بھی اتارنے لگے۔ اسی وقت ایک بار پھر گھنٹی بجی۔ یا اللہ رحم! ایسا معلوم ہوتا ہے آج یہ پیکٹ کھولنا نصیب نہیں ہوگا۔ گھنٹی پہ گھنٹی بجتی چلی جائے گی۔ آفتاب نے برا سا منہ بنایا۔ میں نے اٹھ کر ایک بار پھر دروازہ کھول دیا۔ ساتھ ہی جلالی نور کی بھنائی ہوئی آواز سنائی دی، حملہ آور کا دور دور تک پتہ نہیں چل سکا، اور یہ سب کیا دھرا تمہارا ہے۔ میں اب تم لوگوں کو گرفتار کر رہا ہوں۔ ہمارا کی کیا دھرا ہے انکل؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اخلاق نے بوکھلا کر کہا۔ اتنے میں جلالی نور اندر آ چکا تھا۔ وہ چونک اٹھا، اوہو، اتنے لوگ جمع کر لیے تم نے؟ خیر کوئی بات نہیں، چھوڑوں گا پھر بھی نہیں۔ لیکن جناب انہوں نے کیا کیا ہے؟ انکل فارانی بولے، دیکھیے فارانی صاحب، آپ دخل اندازی نہ کیجیے گا، یہ معاملہ قانونی معاملہ ہے۔ تو میں کب کہہ رہا ہوں یہ معاملہ غیر قانونی معاملہ ہے؟ میں نے تو یہ پوچھا انہوں نے کیا کیا ہے، یہ پوچھے انہوں نے کیا نہیں کیا۔ اول تو انہیں وہ پیکٹ امانت نہیں رکھنا چاہیے تھا، اس میں کوئی غیر قانونی چیز بھی ہو سکتی تھی۔ پھر یہ کہ پیکٹ رکھنے کے بعد مجھے اطلاع نہیں دی کہ اس طرح ایک پراسرار پیکٹ ان کے پاس رکھوایا گیا ہے۔ لیکن جناب ہمیں مہلت ہی کب ملی ہے آپ کو اطلاع دینے کی؟ میں بول اٹھا، بس رہنے دو۔ اور غضب یہ ہوا فارانی صاحب کے پیکٹ ان کے پاس سے کوئی چھین لے گیا۔ بس یہی تو آپ کی غلط فہمی ہے۔ کیا کہا؟ یہ میری غلط فہمی ہے؟ بہت خوب، ذرا بتائیے تو صحیح کس طرح؟ اس طرح کہ اصلی پیکٹ محفوظ ہے، نکلی پیکٹ حملہ آور لے گیا ہے۔ ان کی والدہ نے یہی تو عقل مندی کی کہ فوراً ایک نکلی پیکٹ تیار کر کے اسے اپنے پاس رکھ لیا اور لے گیا۔ کیا؟ یہ میں کیا سن رہا ہوں؟ جلالی نور پھر پہنچ کر رہ گیا۔ جی ہاں، یہی تو بات ہے، انکل فرانی بولے۔ اور وہ پیکٹ کہاں ہے؟ اس وقت انسپکٹر کاشان صاحب کے ہاتھوں میں ہے۔ ہم سب اسے کھول کر دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ہے کیا۔ امید ہے آپ بھی کوئی اعتراض نہیں کریں گے، انکل فرانی بولے۔ ڈاکٹر صاحب اگرچہ فارغ ہو چکے تھے، لیکن شاید ان کا بھی پیکٹ کھولے جانے سے پہلے جانے کو جی نہیں چاہ رہا تھا۔ ہوں، ان حالات میں اسے کھول کر دیکھ ہی لینا چاہیے تاکہ محفوظ جگہ رکھ دیا جائے، آخر جلالی نور نے کہا۔ شکریہ انکل، ہمیں آپ سے یہی امید تھی، آفتاب نے شریر انداز میں کہا۔ میں اس جملے کا مطلب اچھی طرح سمجھتا ہوں، تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ ہمیں آپ سے یہ امید ہرگز نہیں تھی۔
अरे तौबा तौबा, आफ्ताब ने जल्दी से कहा। फिर सबके सब अंकल काशान की तरफ मुतवज्जे हो गए। इन्होंने जल्दी जल्दी दूसरा कागज भी उतार डाला, लेकिन इस कागज के नीचे एक और कागज लिपटा हुआ था। या अल्लाह, आखिर ये पैकेट कितनी कागजात में लिपटा हुआ है? मैंने हैरान होकर कहा। होगा कोई 200-400 कागजात में लिपटा हुआ, आफ्ताब बड़बड़ाया। मैंने इसे तेज नजरों से देखा। ऐसा मालूम होता है जैसे आज हम इस डायरी तक पहुंच ही नहीं सकेंगे, बस कागजात ही उतारते रह जाएंगे, इशफाक बड़बड़ाया। अगर हमने सब्र से काम लिया तो जरूर कागज उतर जाएंगे और अंदर से डायरी निकल आएगी। आखिर खुदा खुदा करके डायरी की सूरत दिखाई दी। ये एक नीली जिल्द वाली डायरी थी, लेकिन जिल्द चमड़े की नहीं थी और रंग भी सुर्ख नहीं था, जबकि जमाली भाई ने कहा था कि डायरी सुर्ख चमड़े की जिल्द वाली है। अरे, इसका तो रंग ही बदल गया, आफ्ताब ने हैरान होकर कहा। क्या कहा? रंग बदल गया? ये कैसे हो सकता है? इखलाक बोला। हो सकता है पैकेट के अंदर बंद रहने की बिना पर बदल गया हो, इशफाक बोल पड़ा। चुप रहो, किसी को कोई काम की बात भी करने दिया करो, जलाली नूह ने तिलमिला कर कहा। फिर इंस्पेक्टर काशान से बोला, डायरी मुझे दिखाइए, मैं देखता हूँ इसमें क्या है। इन्होंने डायरी इसके सामने बढ़ा दी। जो ही इसने इसे खोला तो चल पड़ा, मुंह से बेसाख्ता अंदाज में निकल गया। अरे, ये क्या?